ताजदारे खत्मे नबुवत, ताजदारे खत्मे नबुवत। दुरूद पाक पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आका आखरी मुर्सल दीन देने फरमाया खुद गफारे, आका आखरी मुर्सल दीन देने फरमाया खुद गफारे, ला नबी आबादी आख के कैसे लाया मोहरा हिन सरकारे, ला नबी आबादी आख के कैसे लाया मोरा हिन सरकार, जिमें पाक कुरान दी सूरत ने कीता सोहने दा परचारे, इंजे वांग मकान नबूवत दी हिन आखरी इट सरकार, इंज वांग खत्म नबूवत दी, इंज वांग मकान नबूवत दी हिन आखरी इट सरकार। और दीवाने खत्म नबूवत दे, दीवाने खत्म नबूवत दे हिन कैसर ढेर जहान चे, गाजी खालिद ते ममताज वांगो आंदे रहंदे हिन मैदान च, गाजी खालिद ते ममताज वांगो आंदे रहंदे हिन मैदान च, गुस्ताख जदो कोई करदाए मेरे पाक नबी दी शान च, इन्हें उस दी डोड़ उड़ा छड़ दे जिमें कख उड़ दिन तूफान च, इंज उस दी धूड़ उड़ा छड़ दे जिमें कख उड़ दिन तूफान च। एक तरह ना खत्मे नबूवत उसके दो इशार पेश करके इजाजत, खत्मे नबूवत दा, खत्मे नबूवत दा प्रचार जरूरी है, खत्मे नबूवत दा प्रचार जरूरी है, खत्मे नबूवत दा प्रचार जरूरी है, एक बार जरूरी है, एक बार जरूरी है, लख बार जरूरी है, एक बार जरूरी है, लख बार जरूरी है। और कर देवे अगर कोई दावा जे नबूवत दा, कर देवे अगर कोई दावा जे नबूवत दा, सिद्दीक जया ओ दो, सिद्दीक जया ओ दो किरदार जरूरी है, सिद्दीक जया ओ दो किरदार जरूरी है, खत्मे नबूवत दा प्रचार जरूरी है, खत्मे नबूवत दा प्रचार जरूरी है।
تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دستور ریاست کیا ہوگا محمد رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ اور صدیق نے آنکھ عظیم اے تن دیاں لیراں کی صدیق نے آنکھ عظیم اے تن دیاں لیراں کی آقا تو فدا کرنا آقا تو فدا کرنا جد جان ضروری ہے آقا تو فدا کرنا جد جان ضروری ہے ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے ایک وار ضروری ہے لکھ وار ضروری ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دستور ریاست کیا ہوگا محمد رسول اللہ دستور ریاست کیا ہوگا محمد رسول اللہ تاجدار ختم نبوت